औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1091। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रुकू और सजदे में कहते थे, यानी पाक है वो अल्लाह बरकत वाला, परवरदिगार फरिश्तों का और रूह का। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1092। इस सनद से भी मज़कूरा बाला हदीस आई है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1093। मदान बिन अबी तलहा यामरी से रिवायत है कि मैं सुबान रज़ियल्लाहु अन्हु से मिला जो मौला गुलाम आज़ाद थे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और कहा कि मुझको ऐसा काम बतलाओ जिसकी वजह से अल्लाह ताला मुझको जन्नत में ले जाए, या यूं कहा कि मुझको वो काम बताओ जो सब कामों से ज्यादा अल्लाह को पसंद है। ये सुनकर सोबान रज़ियल्लाहु अन्हु चुप हो रहे। फिर मैंने उनसे पूछा तो चुप रहे। फिर तीसरी बार पूछा तो कहा, मैंने भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू सजदा बहुत किया कर, इस वास्ते कि हर एक सजदे से अल्लाह ताला तेरा एक दर्जा बुलंद करेगा और तेरा एक गुनाह माफ करेगा। मदान ने कहा, फिर मैं सैयदना अबुल दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु से मिला, उनसे पूछा, उन्होंने भी ऐसा ही कहा जैसा सोबान रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा था। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1094। रबिया बिन काब असलमी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि मैं रात को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहा करता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वज़ू और हाजत का पानी लाया करता। एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मांग क्या मांगता है? मैंने अर्ज़ किया कि मैं जन्नत में आपकी रफ़ाकत चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुछ और? मैंने अर्ज़ किया, बस यही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा कसरत सजूद से तू मेरी मदद कर। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1095। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 7 हड्डियों पर सजदा करने का हुक्म दिया गया और बालों कपड़े के समेटने से मना किया गया। ये याह्या की रिवायत है। और अबुल रबी ने कहा, 7 हड्डियों पर सजदा करने का हुक्म किया गया और बाल और कपड़े के समेटने की मुमानियत की गई। 7 हड्डियां ये हैं, दोनों हथेलियां, दोनों घुटने, दोनों पांव और पेशानी। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1096। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मुझे 7 हड्डियों पर सजदा करने का, कपड़े और बाल ना समेटने का हुक्म हुआ है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1097। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया कि वो 7 अज़ा पर सजदा करें और मना किया गया बाल और कपड़ों को लपेटने से। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1098। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे हुक्म हुआ 7 हड्डियों पर सजदा करने का, पेशानी पर और इशारा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से नाक पर और दोनों हाथों पर और दोनों घुटनों पर और दोनों कदमों की उंगलियों पर, और हुक्म हुआ कपड़े और बाल ना समेटने का। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1099। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे हुक्म हुआ है 7 अज़ा पर सजदा करने का, बालों और कपड़ों को ना समेटने का। वो 7 अज़ा ये हैं, पेशानी और नाक, ये दोनों एक अज़ू के हुक्म में हैं, दोनों हाथ, दोनों घुटने, दोनों कदम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1100। अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि उन्होंने सुना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, जब बंदा सजदा करता है तो उसके साथ 7 किनारे सजदा करते हैं, उसका चेहरा, उसके दोनों हाथ, उसके दोनों घुटने, उसके दोनों पाँव। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1101। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने
عبداللہ بن حارث کو دیکھا کہ وہ جوڑا باندھے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ان کے جوڑے کو کھولنے لگے۔ جب وہ نماز سے فارغ ہوئے تو پوچھا، تم نے میرا سر کیوں چھوا؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، جو شخص بالوں کا جوڑا باندھ کر نماز پڑھے اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی سطر کھول کر نماز پڑھے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1102۔ انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سجدے میں اعضاء کو برابر رکھو اور کوئی تم میں سے اپنی باہوں کو کتے کی طرح نہ بچھائے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1103۔ شعبہ اس سند سے بھی بیان کرتے ہیں اور ابن جعفر کی روایت میں صرف یہ لفظ ہیں، اور نہ پھیلائے اپنی کلائیوں کو کتے کے پھیلانے کی طرح۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1104۔ سیدنا برا رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تو سجدہ کرے تو اپنی ہتھیلیاں زمین پر رکھ اور کوہنیاں زمین سے اٹھا لے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1105۔ عبداللہ بن مالک ابن بحینہ سے روایت ہے، بحینہ عبداللہ کی ماں کا نام ہے، مالک کی بیوی کا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے تو دونوں ہاتھوں کو پہلوؤں سے جدا رکھتے، اتنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغلوں کی سفیدی دکھائی دیتی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1106۔ جعفر بن ربیعہ سے دوسری روایت ایسی ہی ہے جیسے اوپر گزری۔ عمرو بن الحارث رضی اللہ عنہ کی روایت میں یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کرتے تو دونوں ہاتھوں کو کشادہ رکھتے، یعنی پہلوؤں سے جدا رکھتے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغلوں کی سفیدی دکھائی دیتی۔ اور لیس رضی اللہ عنہ کی روایت میں یوں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کرتے تو دونوں ہاتھ بغلوں سے جدا رکھتے، یہاں تک کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغلوں کی سفیدی دیکھتا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1107۔ ام المومنین سیدہ میمونہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں ہوتے اس وقت اگر بکری کا بچہ نکلنا چاہتا تو نکل جاتا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1108۔ ام المومنین سیدہ میمونہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کرتے تو دونوں ہاتھوں کو پہلوؤں سے اتنا جدا رکھتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغلوں کی سفیدی پیچھے سے دکھائی دیتی، اور جب بیٹھتے تو اپنی بائیں ران پر ٹیکا دیتے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1109۔ ام المومنین سیدہ میمونہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کرتے تو دونوں ہاتھوں کو جدا رکھتے، یہاں تک کہ پیچھے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغلوں کی سفیدی نظر آتی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1110۔ ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شروع کرتے نماز کو اللہ اکبر کہہ کر اور قرأت کو الحمدللہ رب العالمین سے، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم آہستہ سے کہتے، اور جب رکوع کرتے تو سر کو نہ اونچا رکھتے نہ نیچا بلکہ پیٹھ کے برابر رکھتے بیچ میں، اور جب رکوع سے سر اٹھاتے تو سجدہ نہ کرتے یہاں تک کہ سیدھے کھڑے ہو جاتے، اور جب سجدے سے سر اٹھاتے تو دوسرا سجدہ نہ کرتے یہاں تک کہ سیدھا بیٹھ جاتے، اور ہر رکعت کے بعد قعدے میں التحیات پڑھتے، اور بایاں پاؤں بچھا کر دایاں پاؤں کھڑا کرتے، اور منع کرتے شیطان کی بیٹھک سے، اور منع کرتے تھے اس بات سے کہ آدمی اپنے دونوں ہاتھ زمین پر درندے جانور کی طرح بچھائے، اور نماز کو سلام سے ختم کرتے تھے۔